मांगोगे तो निकाह टूट जाएगा। लेकिन सुन्नियों का अकीदा ये है, मसलक आला हजरत ये है और मसलक सहाबा ये है कि इज्जत मिलती है नबी की चौखट से, अजमत मिलती है नबी की चौखट से, दौलत और शरबत मिलती नबी की बारगाह से। कायनात के खजाने की चाबी रसूल हाशमी को दी गई है। मिशकात शरीफ बाबुल फिल मौजज़ात सफा नंबर 544 सत्र 1-2-3 की हदीस पाक अन जाबिर क़ाल जाअ रजुलुन इलन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम यस्ततइमहु फअतमहु शत्र बस्के शहीर फमा ज़ाल रजुलु याकुलु मिनहु व इमरतु व ज़ैफहुमा हत्ता कालहु फफनिया फातन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फक़ाल लौ लम तकिलु मिनहु लकलतु मिन व लक़ाम लकुम औ कमा क़ाल रसूलुल्लाह। हजरत जाबिर जलीलुल कद्र सहाबी हैं, वो फरमाते कि एक सहाबी आका की बारगाह में आ गए, अर्ज करने लगे आका मैं भूखा हूँ, मेरी बीवी भूखी है, मेरे बच्चे भूखे हैं, शिद्दत भूख से हम परेशान हैं, आका आपकी बारगाह में इसलिए हाजिर आए कि खाना दीजिए। सहाबी अर्ज कर रहे हैं कि आका मैं आपकी बारगाह में इसलिए हाजिर आया हूं, खाना दीजिए। हजरत जाबिर फरमाते थोड़ा सा जौ था, प्यारे मुस्तफा ने आता फरमाया और इरशाद फरमाया जौ पीस कर रोटियां पकाकर तुम भी खाना, अपनी बीवी को भी खिलाना, अपने बच्चों को भी खिलाना, पड़ोसियों को भी देना, अल्लाह की राह में सदका भी कर देना। गुरबा मसाकीन मुफलिसों का लाश मिल जाए तो गरीबों को भी दे देना, सुभान अल्लाह। और मचल जाना तो दुरूद का नजराना भेज देना, अकीदत से बोलिए सुभान। अब हजरत जाबिर फरमाते सहाबी जाओ लेकर अपने घर पहुंच गए, फरमाते रोटियां पका पका कर मैं भी खाता था, मेरी बीवी भी खाती थी, मेरे बच्चे भी खाते थे, अल्लाह की राह में मैं सदका भी करता था, लेकिन जाओ में कमी नहीं होती थी। तवज्जो करो हजरात, कुछ बदअकीदे ये अकीदा फैलाने की कोशिश कर रहे हैं कि नबी कुछ देते नहीं। सुन्नियों का अकीदा ये है कि इतना देते हैं कि कभी खत्म नहीं होता। फरमाते सहाबी कई कुंटल मैंने जौ तकसीम कर दिया। दस्ते मुस्तफा की बरकत ये थी कि जौ में कमी नहीं होती थी। सुभान अल्लाह। अगर कोई बदअकीदा इस हदीस को गलत साबित कर दे तो हजरत अल्लामा कारी अमानत रसूल के इस स्टेज से मैं ऐलान कर रहा हूं कि हवाला और हदीस गलत करने वाले को 1 लाख रुपए मैं अपनी तरफ से इनाम दूंगा। मिशकात शरीफ हदीस पाक की मोतबर किताब है, सफा 544 सत्र 1-2-3 पर यह हदीस पाक है कि फरमाते सहाबी एक मुद्दत मदीद तक हम इस्तेमाल करते रहे। दस्ते मुस्तफा की बरकत ये थी कि जौ में कमी नहीं होती थी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। लेकिन हत्ता कालहू, एक दिन सहाबी ने जौ को नाप लिया, बोले आप भी बोले नाप लिया, वजन कर लिया, पैमाइश कर ली, फफनिया जौ खत्म हो गया। अकीदत से बोले सुभान अल्लाह। जौ खत्म हो गया, अब आ गए रोते हुए आका की बारगाह में, या रसूल अल्लाह मेरी माँ मेरे बाप आपके कदमों पे कुर्बान, आपने जो जौ अता फरमाया था एक जमाने तक हम इस्तेमाल करते रहे, आज मैंने नाप लिया है तो जौ खत्म हो गया है। तो प्यारे मुस्तफा ने फरमाया लौ लम तकिलहु मिनहु लकलतु मिनहु व लक़ाम लकुम। जुमले को गौर से सुनना, जिसका मफहूम ये है, नापने का मतलब ये है, वजन करने का मतलब ये है, पैमाइश का मतलब ये है, तेरा ईमान कमजोर हो गया, तेरा भरोसा उठ गया। अगर तुम ना नापते तो कयामत तक नस्लन बादा नस्लीन तेरी औलाद खाती, जौ में कमी नहीं होती। अब पढ़े लिखे लोगों की खास तवज्जो के साथ आला हजरत का एक पैगाम पेश कर रहा हो और गुजारिश है तख्तिए दिल पर लिख कर ले जाना, नबी का दिया हुआ सामान अगर कोई सहाबी नाप ले तो सामान खत्म हो जाता है। अल्लाह का दिया हुआ नबी का इल्म गैब कोई नाप ले तो नापने वाले का ईमान खत्म हो जाता है। वाह वाह वाह। वो मुफ्ती आज़म हिंद के दिल्ली तशरीफ ले गए, जब उनके गदा भर देते हैं शाहाने जमाना की झोली, मुहताज का जब ये आलम है मुख्तार का आलम क्या होगा। ले गए मुफ्ती आजम, मुर्शिद आजम, शबीह गौसे आजम, नाइबे गौसे आजम मुस्तफा रजा खा फाजिल बरेलवी दिल्ली तशरीफ।
آپ کا ایک مرید تھا جو ڈاکٹر تھا، حاضر آیا قدم بوسی کے بعد عرض کیا حضور میرے پاس ایک دیوبندی مولوی آتا ہے جو علم غیب مصطفیٰ پہ اعتراض کرتا ہے، میں تشفی بخش جواب نہیں دے پاتا ہوں، وہ مجھ پہ ہمیشہ غالب رہتا ہے، وہ مولوی ہے، میں کبا حق ہوں سوالوں کا جواب نہیں دے پاتا ہوں، آپ کی آمد کی بڑی شہرت ہو گئی ہے، اے مفتی اعظم ہند وہ دیوبندی مولوی آپ سے ملنے آئے گا، اگر وہ علم غیب کے بارے میں کچھ سوال کرے تو ایسا جواب دیجئے گا کہ زندگی بھر کے لیے اس کی زبان بند ہو جائے۔ ذرا عقیدت سے بولو سبحان اللہ۔ اپنے مفتی اعظم ہند کی کرامت دیکھو، شہزادہ اعلیٰ حضرت کی نگاہ ولایت دیکھو، آ گیا دیوبندی مولوی، پوچھا آپ ہی ہیں مفتی اعظم ہند؟ تو آپ نے فرمایا ہاں مجھ فقیر کو ہی لوگ مصطفیٰ رضا خان بریلوی کہتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب اس نے علم غیب کا منفی پہلو اپنا کر 16 سوالات کر دیا، اب عرض کرنے لگا ان سوالوں کا جواب دیجئے۔ حضور مفتی اعظم ہند نے فرمایا تمہارے سوالات میں نے سن لیے ہیں، جواب دوں گا، لیکن اس سے پہلے میں تم سے 3 سوال کرنا چاہتا ہوں، توجہ کیجئے گا حضرات پڑھے لکھے لوگ۔ مفتی اعظم ہند نے فرمایا پہلے میں تم سے 3 سوال کرنا چاہتا ہوں۔ کہنے لگا دیوبندی مولوی آپ بریلویوں کی یہ عادت ہے، سوال کا جواب دیتے نہیں ہے اور سوال ٹھوک دیا کرتے ہیں، بولیے آپ کے سوالات کیا ہیں؟ تو مفتی اعظم ہند نے فرمایا یہ میرے 3 سوالات تمہارے 16 سوالوں کا جواب بھی ہے، بولو سبحان اللہ، اور اپنی جگہ پہ ایک سوال بھی ہے۔ پہلا سوال نوٹ کرو مفتی اعظم ہند کا، فرمایا اس مولوی کے بارے میں شریعت میں کیا حکم ہے جو بہار کا رہنے والا ہو اور بہار سے قرض لے کر دلی آ گیا ہو اور قرض ادا کرنے کی نیت نہ رکھتا ہو؟ یہ میرا پہلا سوال ہے۔ میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ بتاؤ شریعت میں اس مولوی کے لیے کیا حکم ہے جس کا بچہ چھوٹا ہو، وہ اپنے بچے کی کفالت نہ کر رہا ہو اور عیش و عشرت کی زندگی عیش و عشرت کی زندگی دہلی میں گزار رہا ہو؟ یہ میرا دوسرا سوال ہے۔ اور میرا تیسرا سوال یہ ہے کہ بتاؤ شریعت میں اس مولوی کے لیے کیا حکم ہے کہ جس کی ماں بوڑھی ہو، ضعیفہ ہو اور وہ مولوی اپنی بوڑھی ماں کی خدمت نہ کرتا ہو اور عیش و عشرت کی زندگی دہلی میں گزار رہا ہو؟ یہ میرے 3 سوالات ہیں، جواب دو۔ سب نے دیکھا تھا وہ مولوی جو کھڑا تھا قدموں میں گر گیا اور قدموں کو چومنے لگا، ہاتھوں کو چومنے لگا، آنکھیں اشکبار ہو گئی، زاروں قطار رونے لگا۔ لوگوں نے پوچھا یہ دیوبندی مولوی کیا تمہارے سوالوں کا جواب مل گیا؟ تو کہنے لگا ہاں میرے سوالوں کا جواب مل گیا۔ ارے مفتی اعظم ہند تو وہ باتیں جانتے ہیں جو میرے علاوہ کوئی اور نہیں جانتا تھا، کنٹرول رکھنا اپنے جذبات پہ۔ دیوبندی مولوی نے کہا تھا جو مولوی بہار سے دلی آیا ہے وہ کوئی اور نہیں، وہ تو میں ہی ہوں۔ جس کا بچہ چھوٹا ہے وہ کوئی اور نہیں، وہ تو میں ہی ہوں۔ جس کی ماں بوڑھی ہے وہ کوئی اور نہیں، وہ تو میں ہی ہوں۔ میں اس بات کا اعلان کر رہا ہوں کہ جب بریلی کے غلام مصطفیٰ کے علم کا یہ عالم ہے تو مدینے کے مصطفیٰ کا عالم کیا ہوگا؟ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، آل انڈیا مفتی اعظم ہند کانفرنس۔ جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی، محتاج کا جب یہ عالم ہے مختار کا عالم کیا ہوگا؟ متقی بن کر دکھائے اس زمانے میں کوئی ایک میرے مفتی اعظم کا تقوی چھوڑ کر۔ توجہ کرنا حضرات، تو نے باطل کو مٹایا اے امام احمد رضا، دین کا